बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम आवाम से हुकाम तक मैं हूँ आपकी मेज़बान किश्वर लोधी। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान ने एक एमनेस्टी स्कीम का ऐलान किया है जिसमें सनती सेक्टर को बहुत ज़्यादा रिलीफ मिला है। उसमें जो बीमार सनतें थीं उनको अपने पाँव पे खड़े होने का मौका मिल जाएगा और 5% तक जो है उसकी इन्वेस्टमेंट पे कोई पूछ-गीछ नहीं होगी। ओवरसीज़ पाकिस्तानी और एसएमईज़ के लिए भी जो है वो टैक्स छूट का उसमें ऐलान किया गया है। और सबसे बड़ी खुशखबरी ये है कि पेट्रोल और बिजली की कीमतों में उन्होंने कमी का ऐलान किया है। ये बड़ी खुशाइन बात है। इसी हवाले से आज हम चैम्बर ऑफ कॉमर्स में मौजूद हैं और यहाँ पर हम बिज़नेस कम्युनिटी से बात करेंगे कि वो इस एमनेस्टी स्कीम को किस तरह से देखते हैं और क्या समझते हैं कि सनतें जो हैं वो बूस्टअप करेंगी। हमारे साथ मौजूद हैं राइस एक्सपोर्टर एसोसिएशन के चेयरमैन अली हसन साहब और चैम्बर ऑफ कॉमर्स के मौजूदा वाइस प्रेसिडेंट हारिस साहब हैं। अच्छा अली भाई, क्या कहेंगे, वज़ीर आज़म की तरफ से ये जो ऐलान हुआ है, आप समझते हैं कि जो बीमार सनती सेक्टर है वो अपने पाँव पे खड़ा हो जाएगा और तरक्की का पहिया चलेगा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थैंक यू वेरी मच मैडम किश्वर, आपने इनवाइट किया मुझे और हारिस साहब को। देखें, लाहौर चैम्बर में जब मैं जिस ज़माने में सीनियर वाइस प्रेसिडेंट था तो हमने उस वक्त ये गवर्नमेंट को एक प्रपोज़ल दी थी कि आप इंडस्ट्रियल एमनेस्टी दें। आप एमनेस्टी स्कीम्स देते हैं इन कंस्ट्रक्शन सेक्टर, आपने दी बाकी सेक्टर्स पे, रियल एस्टेट पे। असल चीज़ है हमने इंडस्ट्री को चलाना है। इंडस्ट्री ऐसी चल सकती है कि अगर इंडस्ट्री के अंदर इन्वेस्टमेंट हो। तो आई थिंक ये इस गवर्नमेंट का पहला अच्छा इक़दाम जो मैं देख रहा हूँ रियल बिज़नेस के हवाले से वो ये है कि उन्होंने इंडस्ट्रियल सेक्टर को एमनेस्टी दी है और जो बंदा सिक यूनिट्स में या बैलेंसिंग मॉडर्नाइजिंग करना चाहता है अपने यूनिट्स की, वो इन्वेस्टमेंट करेगा तो उसको एक एमनेस्टी होगी। इससे अल्लाह करे कि जो हमारा बिजनेसमैन है वो बजाय प्रॉपर्टी में इन्वेस्ट करने के वो अपनी इंडस्ट्रीज़ में इन्वेस्ट करें। इससे जॉब क्रिएशन भी होगी, आपका जीडीपी ग्रोथ भी होगी। तो ये एक इस गवर्नमेंट का बड़ा अच्छा एक डिसीजन है और हम इसको बिल्कुल जी वी हेल इट विद ऑल हार्ट। अच्छा, ये भी उन्होंने ऐलान किया है इसके साथ साथ कि जो 2018-19 में इस एमनेस्टी स्कीम से जो हैं वो मुस्तफ़ीद हो चुके हैं वो इस दफ़ा इसमें हिस्सा नहीं ले सकते। तो आप समझते हैं कि ये उनकी हक तलफी हो जाएगी या वाकई इसमें रियल लोग जो हैं वो इन्वेस्टमेंट करेंगे? मेरे ख्याल से इंडस्ट्रियल एमनेस्टी के अंदर इनको अक्रॉस द बोर्ड हर एक के लिए करना चाहिए और ये एक बहुत, मैं फिर रिपीट करता हूँ कि बहुत अच्छा इनिशिएटिव है और अल्लाह करे कि इस इनिशिएटिव में हमारे जो इंडस्ट्रियलिस्ट हैं वो भरपूर हिस्सा लें और जो इससे फ़ायदा उठाना चाहता है मैं समझता हूँ सबको इससे फ़ायदा उठाना। ये भी कहा जा रहा है भाई कि काला धन जो है वो सफ़ेद करने के लिए ये एक बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है और मैं आपको फिर कहता हूँ ये अच्छी अपॉर्चुनिटी इसलिए है कि चलें अगर इसी तरह से सफ़ेद होता है किसी का तो इंडस्ट्री के अंदर लग रहा है, जॉब क्रिएशन हो रही है, जीडीपी बढ़ रहा है, तो एम्प्लॉयमेंट क्रिएशन हो रही है। जब आप प्लॉट ले लेते हो, प्रॉपर्टी ले लेते हो, उसमें इतनी एम्प्लॉयमेंट क्रिएशन नहीं होती, लेकिन अगर आप कोई कारखाना लगा रहे हो तो उससे 20 लोग, 50 लोग, 100 लोगों का एक रोज़गार लग रहा है। ये बहुत अच्छी चीज़ है। वी फुली सपोर्टेड जी। बजट तक बिजली और पेट्रोल की कीमतें उन्होंने कहा है कि मुस्तहकम रहेंगी। आपको लगता है कि जो है सनती सेक्टर को इससे रिलीफ मिलेगा? अल्लाह करे जी, बिल्कुल ज़ाहिरी बात है क्योंकि आपको पता है इस वक्त इंडस्ट्रीज़ को जो सबसे बड़ा कंसर्न है दैट इज़ द राइजिंग इन्फ्लेशन। मैं आपको एक छोटी सी एग्जांपल देता हूँ कि ग़ालिबन 25 दिन के 30 दिन पहले तक हम जो एक्सपोर्ट करते हैं अपने कंटेनर को, तो हमारा लाहौर से कराची का 40 फीट का जो फ्रेट था दैट वाज 97,000। आज सुबह मैंने कुछ गाड़ियाँ मंगवाई तो उन्होंने 1,20,000 रुपये बोला, एकदम से इतना बढ़ गया। तो ऑब्वियसली अब हमारी एक्सपोर्टर्स की कॉस्टिंग जो होती है वो आप देखें किस तरह अफेक्ट होगी। तो इसी तरह हर इंडस्ट्री का बड़ा इफेक्ट आ रहा है। राइजिंग इन्फ्लेशन जो आई हुई थी और अगर प्राइम मिनिस्टर साहब उसको कंट्रोल करने में कामयाब हो जाती हैं हमारी फ्यूल प्राइसेस को और हमारी एनर्जी प्राइसेस को, तो ठीक है, हम भी तो इंटरनेशनली पर कम्पीट कर पाएंगे। लेकिन तब तक जब तक बजट नहीं आता, बजट के बाद फिर इसको रिवाइज करेंगे? ये तो मुझे नहीं पता जी क्या करते हैं। किसानों को भी तो बिला सूद उन्होंने कर्जे फ्राहम करने का ऐलान किया ना? मैंने सॉरी आई हैव नॉट गॉन थ्रू इट। अगर तो ये किया तो बहुत अच्छा ऐलान, क्योंकि एग्रीकल्चर इज़ द बैकबोन ऑफ आवर कंट्री।
آپ سمجھتے ہیں کہ یہ اپنا ووٹ بیلنس بڑھا رہے ہیں چونکہ اب آخری ایئر چل رہا ہے؟ دیکھیں یہ تو کوئی پولیٹیکل کمنٹ ہوگا, ہم تو انڈسٹریلسٹ ہیں, ہمارا کام نہیں پولیٹکس پہ کمنٹ کرنا, بٹ یہ میں ضرور پھر سے کہوں گا کہ ایسی ایمنیسٹیز جس سے جاب کریشن ہو, جس سے آپ کی جی ڈی پی گروتھ ہو, ہر گورنمنٹ کو دینی چاہیے. وائس پریزیڈنٹ جو ہیں وہ ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے بھی ہم پوچھ لیں گے وہ کیا کہتے ہیں اس بات پہ. سر, صنعتی سیکٹر کو کافی زیادہ ریلیف ملا ہے, بہت زیادہ لوگ جو ہیں وہ اس بات پہ خوش ہیں. ایک تو لوگوں کو جو اپنی انویسٹمنٹ ہے وہ 5 کروڑ تک کی انویسٹمنٹ وہ کریں گے تو اس کی کوئی پوچھ گچھ ہی نہیں ہے. 5 سال تک اوورسیز پاکستانیوں کو یہ بھی نہیں پوچھا جائے گا کہ آپ ٹیکس کیوں نہیں دے رہے, اور ایس ایم ایز کے لیے 3 سال کا ہے. اور آپ سمجھتے ہیں کہ فائدہ لیں گے آپ بزنس مین اس سے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی آئی ایم ویری تھینکفل ٹو یور نیوز نیٹ ورک. میڈم دیکھیں, دیر آئے درست آئے, بہت دیر کر دی مہرباں آتے آتے. یہ تو وزیر اعظم نے اپنے تقریر کے اندر بھی بولا. ہم مشکور ہیں وزیر اعظم صاحب کے کہ انہوں نے انڈسٹری کے لیے, انڈسٹریل ریولیوشن کے لیے جو قدم اٹھایا ہے, اللہ کرے کہ اس کے فروٹفل ثمرات ہوں. آپ نے بھی اپنے ابتدائی میں یہ بھی بتایا کہ ووٹ بینک بڑھانے کے لیے ہم سمجھتے ہیں کہ ہر سال پھر الیکشن کرا لینے چاہیے. اگر ووٹ بینک بڑھانے کے لیے ہی اگر انڈسٹری کو دیکھنا ہے تو میرے خیال میں ہر سال پاکستان میں الیکشن ہو جائیں. آپ کو کیا لگتا ہے حارث بھائی؟ یہ میں نے تو نہیں کہا, میں نے تو یہ کہا کہ آخری ایئر چل رہا ہے نا, تو لوگوں کی یہ پیشن گوئی ہے, عوام سے یہ سننے میں آ رہا ہے کہ آخری سال کی وجہ سے وہ اپنی کمپین کر رہے ہیں. میں نے بھی اسی لیے فرمایا کہ میں سمجھتا ہوں کہ اگر اس طرح کے اقدام گورنمنٹ سے تبھی لینے ہیں جب الیکشن ایئر قریب ہو, تو ہر سال الیکشن ہو جائیں. بٹ میں فرام لاہور چیمبرس پوائنٹ آف ویو آئی ٹرولی اپریشیٹ گورنمنٹس کی یہ جو انیشیٹو انہوں نے لیا کہ بہت سے انڈسٹریلسٹ اور ہماری جو بزنس کمیونٹی ہے وہ کہہ رہی تھی کہ آپ ٹینجیبل کاموں کے اندر پیسے انویسٹ کرنے کی کوئی اسکیمز لے کے آئیں جس کے اندر جاب کریشن ہو, امپلائمنٹ ہو پاکستان کے اندر, کیونکہ اس کا ٹرکل ڈاؤن افیکٹ ہے. انڈسٹریل پالیسی کا مطلب یہ نہیں ہے کہ خالی دیواریں بنیں گی, ادھر جب صنعت کا پہیہ چلے گا تو اس کے ساتھ بہت سارے گھر بھی چلیں گے, بہت سارے چولہے بھی چلیں گے. اور حکومت کا شروع سے یہی خیال رہا ہے کہ انہوں نے 50 لاکھ نوکریاں دینی ہیں, انہوں نے گھر بنانے ہیں, تو اس کے لیے بڑا اچھا پیکج ہے. دیر کی بٹ اب اس کی امپلیمنٹیشن بہت اچھے طریقے سے ہونی چاہیے. 5 کروڑ روپے انہوں نے منیمم حد رکھی ہے انویسٹمنٹ کی. بہت صحیح بات ہے, کوئی بھی ایک چھوٹی سی بھی اب انڈسٹری لگتی ہے تو 5 کروڑ سے تو بہت زیادہ انویسٹمنٹ ہوتی ہے. ایکسیس ٹو فائنانس کے اوپر اب گورنمنٹ کو کام کرنے کی ضرورت ہے کہ آپ نے پالیسی اناؤنس کر دی, بٹ میک شیور کریں کہ بینکس اس کو انیشیٹ بھی کریں, اور بینکس جو بی ایم آر کے لیے اور جو 6 یونٹس ہے اگر کوئی ایکوائر کرنا چاہتا ہے اس کی فیزیبلٹیز بننی چاہیے, اور اس کے اندر انویسٹمنٹس کرنا چاہتا ہے تو فائنانس کی جو پیسے تک رسائی ہے اس کو بھی ممکن بنایا جائے. تو یہ ایک اچھی پالیسی ہے, ہم اس کو فلی سپورٹ کرتے ہیں. اچھا حارث بھائی یہ بتائیے گا کہ 5 کروڑ تک کی انویسٹمنٹ انہوں نے کہا ہے کہ آپ کر سکتے ہیں, اس پہ آپ کی کوئی پوچھ گچھ نہیں ہے. اگر اس کے اوپر ہم چلے جاتے ہیں, مطلب ایک صنعت لگانی ہے ہم نے, کوئی ٹیکسٹائل ہے, کوئی مینوفیکچرنگ کی, فرض کریں کوئی جوتوں کی ہم نے فیکٹری لگانی ہے, تو اس کے لیے آپ سمجھتے ہیں کہ 5 کروڑ انف ہے؟ مطلب اس سے اوپر بھی تو بجٹ جا سکتا ہے نا, تو تب کیا ہوگا؟ میم میرا خیال ہے کہ منیمم 5 کروڑ ہے, کہ منیمم 5 کروڑ روپیہ جو انویسٹ کرے گا وہ اس سے اوپر تو مطلب ایک انڈسٹری چھوٹی سی, اب آپ 2 کنال کا گھر بنائیں تو اس سے زیادہ پیسے لگ جاتے ہیں. تو یہ تو 5 کروڑ منیمم انہوں نے بجٹ رکھا ہوا ہے, 5 کروڑ سے اوپر ہی لگانے ہیں کسی بھی انڈسٹری نے ایمنیسٹی حاصل کرنے کے لیے. اور باقی جو ایمنیسٹی اسکیم ہے انڈسٹری کے لیے جب بھی گورنمنٹ کام کرے گی نا, تو یہ آپ دیکھیں گے کہ آپ کتنے انڈسٹریل زونز بناتے جا رہے ہیں, آپ بہت سارے انڈسٹریل سیکٹرز ڈیولپ کر رہے ہیں. اب انڈسٹریلائزیشن بھی ہوگی اور کالونائزیشن بھی ہوگی. جو انڈسٹری کے اندر پلاٹ خالی پڑے ہوئے ہیں, میرا خیال اب ہم بزنس کمیونٹی کے اوپر بھی لازم ہے کہ ہم ان کو سپورٹ کریں, گورنمنٹ کے اس انیشیٹو کو سپورٹ کریں اور بڑھ چڑھ کر حصہ لیں, اور گورنمنٹ کو بالائے طاق رکھ کے کہ گورنمنٹ نے یہ لیٹ اناؤنس کی, جس طرح پرائم منسٹر صاحب نے خود اعتراف کیا, تو چلیں دیر آئے درست آئے, ہمیں اب اس کے اندر بھرپور سپورٹ کرنی چاہیے گورنمنٹ کی. اور میرا خیال ہے کہ ہمیں ہماری جو بزنس کمیونٹی ہے وہ اس طرح کی پالیسی کی منتظر بھی تھی. اس کے اندر کچھ 2-3 چیزیں ہیں, ابھی بھی ہم نے سجیشنز دی ہیں کہ کچھ ٹیکس ریٹس کو کنسیشنری بنیادوں پر تھوڑا اور کم کیا جائے, ایس ایم ایز کو مزید روالت دی جائے, اور انشاءاللہ ہمیں امید ہے کہ چلیں یہ پالیسی تو آئی ہے, اس کی امپلیمنٹیشن ہونے کے بعد انشاءاللہ اس کے اندر بھی مزید بہتری آئے گی. آپ کو لگتا ہے کہ اس ایمنسٹی اسکیم سے بزنس کمیونٹی کے ساتھ ساتھ اور لوگ بھی, مافیا بھی اس سے فائدہ اٹھائے گا؟ دیکھیں جی, جو بھی انڈسٹری لگائے گا وہ جاب کریشن, انہوں نے ایک ٹائم لائن بھی رکھ دی ہے. دیکھیں اب گورنمنٹ ہمیشہ سے اناؤنس کرتی ہے اور پھر ٹائم لائنز دیتی ہے. میں اس چیز کا قائل ہوں کہ ہم حکومت کا اس چیز میں تو ساتھ دیں کہ انہوں نے انڈسٹریل پالیسی اناؤنس کی ہے. 24 جون انہوں نے 2024 ایک حد بھی مقرر کی ہے کہ اس سے پہلے انڈسٹری پروڈکٹیوٹی کے اندر آ جائے. تو اگر جو انڈسٹری پروڈکٹیوٹی کے اندر نہ آئے تو اس کو حکومت, اگر کوئی اس کی جائز ریزن نہیں ہے تو حکومت کو اس کو ایمنسٹی اویل کرنے کی جتنی بھی سہولتیں اس کو ملی تھی واپس لے لینی چاہیے. باقی یہ ہے کہ ہماری بزنس کمیونٹی بڑی ریزولوٹ ہے, انشاءاللہ
इंशाल्लाह इस पॉलिसी से फ़ायदा उठाएंगे. और गवर्नमेंट अगर समझती है कि ये पॉलिसी कामयाब हुई, अभी पहली इंडस्ट्रियल पॉलिसी उन्होंने दी है ना, एमनेस्टी दी है, कंस्ट्रक्शन पैकेज पहले भी दिया था, फिर इस गवर्नमेंट ने दोबारा उसको कंटिन्यू किया. तो अगर ये पॉलिसी कामयाब हुई तो 24 जून 2024 के आगे भी जा सकती है. तो इनको ये पहले ख्याल क्यों नहीं आया? पूरा वक्त तो इन्होंने गुजार दिया. आप नहीं समझते कि इनको आज से 4 साल पहले ये एमनेस्टी स्कीम मुतारफ़ करवानी चाहिए थी, ताकि उनके दौर में रहते हुए हमारी जो सनत है वो बूस्टअप हो जाती, हमारी जो है एक्सपोर्ट वो बढ़ती? तो उन्होंने तब क्यों नहीं सोचा? क्या वजह समझते हैं आप इसकी कि कोई ख़ास वजह थी? अभी उन्होंने जो है अपनी इंतखाबी मुहिम को चलाने की कोशिश की है, ये भी कुछ हलकों से आवाज़ आ रही है, क्या कहेंगे? देखिए, मैंने अभी आपको फरमाया जैसे कि इलेक्शंस की वजह से अगर इन्होंने इंडस्ट्रियल पॉलिसी अनाउंस किया तो महल इंडस्ट्रियलिस्ट चाहेंगे कि हर साल इलेक्शन हो जाए. मगर गवर्नमेंट, ये इमरान खान साहब ने ख़ुद भी, हमारे ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर हैं पाकिस्तान के, उन्होंने ख़ुद भी इतराफ़ किया कि एक चीज़ जो समझते हैं कि उनसे देर हो गई करने में, तो एटलीस्ट उनको रियलाइजेशन है. अगर रियलाइजेशन है तो इसका मतलब है कि वो सीरियस हैं इसको लेके. महल बहुत सारे हल्कों ने बहुत सारी मेहनत की है, चेंबर्स की बहुत सारी इनपुट रही है, तो अब देर आए दुरुस्त आए. मैं बार बार रिपीट कर रहा हूँ, देर हो गई मगर फिर भी हम इंशाल्लाह इसको सपोर्ट करेंगे, क्योंकि इंडस्ट्री के अंदर अब एक हिजानी कैफियत भड़पा हो गई थी. अब इंडस्ट्री चाहती है कि उनको काम करने दिया जाए, उनसे ना पूछा जाए. एक ताजिर को उसकी इज्जत मिले, उसको एक इंडस्ट्रियलिस्ट को एक प्रॉपर एक एहतराम का नज़र से देखा जाए, जिस तरह हमारे मुल्क के अंदर एक शुरू से रिवायत रही है. अब ये एमनेस्टी के थ्रू हम लोगों ने अपने आप को दोबारा रिवाइव करना है, जिस तरह भी रिवाइव करना है. जो ऑलरेडी टैक्स पेयर्स हैं एमनेस्टी से अलावा भी, उनको ज़्यादा रिस्पेक्ट दी जाए. तो हम समझते हैं कि खैर देर की उन्होंने, करते करते ये एमनेस्टी लाने में थोड़ी सी देर ज़रूर की, बट चलें, हम इंशाल्लाह इसको भरपूर सपोर्ट करेंगे. लाहौर चैम्बर इसको भरपूर सपोर्ट करता है और हम चाहते हैं कि इसके अंदर एक दो निटी ग्रिटीज़ हैं जो थोड़ी सी बेहतर हो जाएँ, तो बिज़नेस कम्युनिटी इसको मज़ीद महल कारआमद साबित हो सकती है. अच्छा हारिस भाई, ये भी एक इशू रहा है बिज़नेस कम्युनिटी का कि उनको उनके जो रिफंड्स हैं वो उन्हें नहीं मिलते, बर वक्त नहीं मिलते. FBR की जानिब से उन्हें शिकायत ही रहती है. आप समझते हैं कि इमरान खान साहब को इस चीज़ का भी ऐलान करना चाहिए था कि जहां हम सनती सेक्टर को ये सहूलत दे रहे हैं, उसके साथ साथ हमें ये भी एक ऐसा इकदाम उठाना चाहिए कि जिस वक्त मैन्युफैक्चरर्स या जो यहाँ की हमारी एक्सपोर्टर्स हैं वो पैसे लगा रहे हैं तो उनको रिफ़ंड भी तो उसका मिलना चाहिए ना. इसके लिए हमने बड़ी दफ़ा देखा कि FBR के मेंबर कस्टम या मेंबर FBR को बुलाया जा रहा है और उन्हें ये बात कही जा रही है. आप समझते हैं कि इसमें भी मुशावरत होनी चाहिए बिज़नेस कम्युनिटी की? बिल्कुल जी, असल में तो ये पैसे हमारे ही हैं ना, बिज़नेस कम्युनिटी के पैसे हैं और बिज़नेस कम्युनिटी अपने ही पैसे वापस मांगती है. हम लोगों ने हमेशा से एडवोकेट किया है इसके अंदर FBR को. जहाँ हम तनकीद करते हैं, मेरा ख्याल है हमें तारीफ़ भी करनी चाहिए. कुछ बेहतर हो गया है निज़ाम रिफ़ंड्स का. हमारी अपना जो हमारी टेक्सटाइल एसोसिएशंस हैं या मुख्तलिफ एसोसिएशंस हैं जिनके असल में रिफ़ंड्स होते हैं ड्यू, वो अब कुछ मुतमईन भी हैं. कुछ इंडिविजुअल केसेस हो जाते हैं फिर भी जिनके रिफ़ंड्स ड्यू हो जाते हैं. गवर्नमेंट को चाहिए कि इसके अंदर 1% भी, क्योंकि ये पैसे गवर्नमेंट के नहीं हैं, गवर्नमेंट अपने अखराजात पूरे करने के लिए जो पैसे इस्तेमाल करती है, गवर्नमेंट को नहीं करने चाहिए. गवर्नमेंट को चाहिए कि ये जो रिफ़ंड्स वाला इशू है ये बिल्कुल अब बेहतर हो रहा है, मामला भी बेहतर हो रहे हैं, जिसके लिए हम अप्रिशिएट भी कर रहे हैं FBR को भी और मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स को भी, जो इसके अंदर बहुत ज़्यादा हमें सपोर्ट भी करती है. ख़ास तौर पे टेक्सटाइल सेक्टर या जो ज़ीरो रेटेड सेक्टर्स हैं उनको सपोर्ट भी किया उन्होंने. मगर अगर जो भी ड्यू है इनको चाहिए कि फ़ौरन रिलीज़ करें, ताकि पैसे होंगे तो दोबारा री इन्वेस्ट बिजनेस में ही करने हैं ताजिर ने. ये जो हम लोग कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री की पैकेज की वजह से ये प्रॉपर्टीज़ में चले गए थे, हमें दोबारा इंडस्ट्री को रिवाइव करना है, इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन की तरफ जाना है. इसके बगैर, एक्सपोर्ट्स बढ़ाए बगैर, बैलेंस ऑफ पेमेंट्स कम किए बगैर, एम्प्लॉयमेंट जनरेशन के बगैर पाकिस्तान की तरक्की नहीं है. आप समझते हैं कि अब एक्सपोर्ट बढ़ाने की तरफ ये एक ऐसा इकदाम है इनका और एक्सपोर्ट बढ़ेगी हमारी? मैं समझता हूँ कि एक्सपोर्ट ओरिएंटेड ड्रिवन पॉलिसी गवर्नमेंट जो है जिसकी तरफ जा रहे हैं हम, उसको हमें देखना चाहिए. डॉलर डिप्रिशिएट हो रहा है, एक्सपोर्ट मार्केट पाकिस्तान के लिए फेवरेबल हो रही है. हम मगर हमारी इनपुट कॉस्ट भी इसके साथ साथ बढ़ रही है. अगर एक तरफ डॉलर डिप्रिशिएट हो रहा है, दूसरी तरफ इनपुट कॉस्ट भी बढ़ रही है. ये बड़े हम एक समझ लें कि मुश्किल हालात में हैं, मगर हम समझते हैं फिर भी एक्सपोर्ट ओरिएंटेड जो इनकी पॉलिसी है उसको सपोर्ट कर रहे हैं. नॉन ट्रेडिशनल मार्केट्स के अंदर जो एक्सपोर्ट बढ़ाने के लिए गवर्नमेंट ने इंसेंटिव्स देना शुरू किया, नॉन ट्रेडिशनल प्रोडक्ट बास्केट बढ़ाने की तरफ जो इनिशिएटिव्स ले रही है वो बड़े काबिल तारीफ़ हैं. वो उसको हम सपोर्ट भी करते हैं. हम चाहते हैं कि पाकिस्तान की पूरी दुनिया में रसाई हो. खाली 10-10-10 के कॉन्सेप्ट से हम बाहर निकलें, 10 प्रोडक्ट्स बनाएं, 10 कंट्रीज़ में एक्सपोर्ट करें, उससे बाहर निकले. पूरी दुनिया हमारे लिए हाजिर है. अच्छा, इस रिलीफ के अलावा आप नहीं समझते सर कि बिजली और पेट्रोल की कीमतों में जो इन्होंने कमी का ऐलान किया है, इसको सिर्फ बजट तक ना रखा जाए, तभी हमारी पैदावार बढ़ेगी. अगर सनतों को बाकायदा
बिजली की फराहमी जो है वो रहेगी। तो आप समझते हैं कि ये बजट तक ना हो, इसको आगे तक जाना चाहिए? अब फी यूनिट अगर वो 5 रुपये उन्होंने कम किया है, तो जैसे ही बजट आएगा तो उसके बाद उन्होंने फिर बढ़ा देना, तो सनतें किस तरह चलेगी? देखिए, हम तो गवर्नमेंट से रिक्वेस्ट भी कर रहे हैं और गवर्नमेंट को बार बार एक बता रहे हैं कंसिस्टेंट पॉलिसी के ऊपर काम करें। एक जो ताजर होता है ना, वो एक दिन की सौदे नहीं करता, एक दिन की डील्स नहीं करता, इट्स लॉन्ग टर्म, हमेशा से अगले 6 महीने को सोच के वो कर रहा होता है। तो हुकूमत को चाहिए कि हमेशा ऐसी पॉलिसी का अनाउंस करे जो कि एटलीस्ट कंसिस्टेंट हो। अगर आपने बिजली की यूनिट कम किया, वी आर अप्रिशिएटिंग, इसको इम्प्लीमेंट करवाएं। पाकिस्तान में एक आपको पता रुझान है कि जैसे ही पेट्रोल की कीमत बढ़ती है उससे ट्रिकल डाउन इफेक्ट आता है, तमाम अशिया खुर्द नोश तक की कीमतें बढ़ जाती हैं, इनपुट कॉस्ट बढ़ जाती है। मगर अगर कीमतें कम हो तो वैसे समरात नहीं आते। तो हम तो गवर्नमेंट को रिक्वेस्ट ही कर सकते हैं और कर रहे हैं, और हमेशा हम चाहते हैं कि हम हुकूमत को साथ दें। तो तमाम जो फैसले हैं जो सनती शोबे से रिलेटेड हैं, ताजिर बरादरी से रिलेटेड है, उनको करते वक्त हमसे मुशावरत करें। और उस जो असरात है, जिस तरह 10 रुपये बढ़ने से जो असरात आए थे, महंगाई में इजाफा हुआ था, अब वो कम भी होने चाहिए। आम आवाम तक उसका रिलीफ पहुंचना चाहिए। फ्यूल एडजस्टमेंट की मद में आप बिजली का पहुँचाएँ, इन्फ्लेशन की मद में आप जो पेट्रोल की प्राइस बढ़ी है, क्योंकि पाकिस्तान एक ऑयल इंपोर्टिंग कंट्री है, हमारी अपनी सोर्स ऑफ जो जनरेशन ऑफ पावर है वो ऑयल इंपोर्ट बेस्ड ही है। तो हमें चाहिए कि अब उसके समरात हमारे तक आने चाहिए। अब जो कीमत कम की है, वी आर अप्रिशिएटिंग। हम चाहते हैं कि हुकूमत इसको मैं बार बार फोकस कर रहा हूँ कि हुकूमत को चाहिए कंसिस्टेंट रहे अपनी पॉलिसीज़ के अंदर। ऐसा नहीं होना चाहिए कि हम सुबह उठें तो कल नई पॉलिसी आ जाए, परसों उठे तो नई पॉलिसी आ जाए। इससे हजानी कैफियत रहेगी और वो ताजिर बरादरी और इंडस्ट्रियलिस्ट हमारे खुल के वैसे अपना काम नहीं कर सकेंगे। अच्छा हारिस भाई, आपको लगता है कि सी पैक के ऊपर काम नहीं हुआ? काफ़ी अरसे से हमने देखा कि सी पैक के ऊपर उस तरह से काम नहीं हुआ जिस तरह से होना चाहिए था। तो एक तरफ ये सनती सेक्टर को इन्होंने रिलीफ दे दिया, दूसरी तरफ उन्होंने सी पैक के काम में सुस्त रवि के शिकार रहे। तो ये किस तरह से तरक्की की जानिब हम लोग जो हैं वो गामजन होंगे? ये तो सी पैक से तो हम बहुत जल्द जो है ना वो तरक्की पाने वाले थे। देखिए, मैं समझता हूँ कि सी पैक एक गेम चेंजर पाकिस्तान के लिए साबित इंशाल्लाह अभी भी होगा। हुकूमत जब आई, हुकूमत के कुछ खदशात थे कि शायद जो पिछली हुकूमत करके गई हुई है, कुछ उन्होंने जो माहिदे किए हैं वो लूप साइडेड हैं। हर हुकूमत का हक बनता है, बट अब 3.5 साल हो गए हैं और बहुत सारी चीज़ें आपको चाइना को बार बार जाके मनाना पड़ रहा है कि हाँ जी हम मानते हैं हमसे गलती हो गई है, वी आर गोइंग बैक। यू टर्न तो हुए हैं। देखें, इस गवर्नमेंट की कुछ अच्छी बातें हैं तो ये बात है कि इनको हमें इत्मीनान की फ़िज़ा को बढ़ाना चाहिए। हर बंदा चोर नहीं होता, हर बंदा डाकू नहीं होता। हुकूमत को चाहिए कि जो सी पैक से रिलेटेड मामलात हैं उनके ऊपर पेशकदमी करें, और हम समझते हैं कि इंशाल्लाह उसके अच्छे समरात आएंगे सामने। अच्छी खबरें आ रही हैं हमारे पास। सी पैक पाकिस्तान के लिए गेम चेंजर साबित होगा इंशाल्लाह। और जिससे रिलेटेड आपने इंडस्ट्रियल जोन्स बनाए हैं, उनके लिए आप बहुत आगे जा चुके हुए हैं। यू कैन नॉट रोल बैक एवरीथिंग। गवर्नमेंट को ये समझना चाहिए पाकिस्तान के वकार को, पाकिस्तान की सलामती को और पाकिस्तान को वकार को मजरूर किए बगैर हमें जो सी पैक से मिल सकता है हमें ज़रूर हासिल करना चाहिए। लाहौर चैम्बर सपोर्ट करता है सी पैक के इनिशिएटिव को, लाहौर चैम्बर सपोर्ट करता है ऐसे हर कदम को जिससे पाकिस्तान में रोज़गार मुहैया होगा। बहुत शुक्रिया हारिस भाई आपका, मेहरबान देर कर दी आपने आते आते। हारिस साहब का यही कहना था और ये बिल्कुल इसकी सपोर्ट भी कर रहे हैं। देर आए लेकिन दुरुस्त आए। महंगाई एक तरफ, आटा चीनी दाल जो हैं वो गो के सस्ती नहीं हुई, लेकिन सनती सेक्टर को ये रिलीफ फराहम करना भी एक खुशाइंद अमल है। इससे जॉब क्रिएट्स होंगी और हमारा मुल्क जो है वो तरक्की की राहों पे गामजन हो जाएगा। अस्सलाम वालेकुम सर। हाँ जी, वालेकुम अस्सलाम। सर कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छे। अच्छा सर, आप ख़ुद भी एक सनतकार हैं। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान ने ऐलान किया है कि सनतकारों को जो है वो एक बड़ा रिलीफ उन्होंने दिया है। 5% तक उन्होंने कहा आप अपनी इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, आपकी कोई पूछ गिछ नहीं होगी कि ये धन आपको कहाँ से मिला। तो आप समझते हैं कि वज़ीर-ए-आज़म साहब जो हैं वो बड़े बर वक्त आए हैं, उन्होंने ये ऐलान किया बिल्कुल अपने लास्ट ईयर में? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अगर आप जो है थोड़ा सा देखें जो मुल्की हालात हैं तो उनके मुताबिक ये है कि ये एक एमनेस्टी दी गई है, ये नॉट ए पैकेज। तो ये एक एमनेस्टी है। तो एमनेस्टी में उन्होंने बोला कि 5% जो है आपके ऊपर जो है वो
ٹیکس جو ہے لگے گا 5%. کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہمیں 5% جو ہے نا ایک پیکج مل گیا. اوکے, یہ لمبی بات ہو جائے گی, ہم مختصر اس کی طرف آ جاتے ہیں کہ ہمیں یہ واقعی اس وقت جو ہے نا ہماری معیشت کو, ہمارے ملک کو جو ہے جتنے بھی انسینٹیو جو ہے وہ ملنے چاہیے کاروباری معاملات میں, تاکہ اس کو سپورٹ مل سکے, کیونکہ ہم بہت زیادہ پس چکے ہیں, ہمارے جو معاشی معاملات ہیں بہت زیادہ پیچھے جا چکے ہیں. یہ گراف جو ہے ہمیں بہت زیادہ تنگ کر رہا ہے, کاروباری لوگوں کو بھی اور صنعت کاروں کو بھی. تو صنعت میں پہلی چیز تو یہ ہے کہ اپریشیٹ کروں گا, چاہے 1% ہے چاہے 5% ہے, کچھ بھی پرسنٹیج ہے بڑھنی چاہیے یہ پرسنٹیج. اور ان کا بیان بالکل ٹھیک تھا, میں نے جو اس میں جو دیکھا وہ باتیں ہم لوگ بھی یہی کر رہے ہیں کہ یہ صرف جو ہے دالیں سبزیاں یا جو ہے آلو یہ چیزیں بیچ کے یا مینگو بیچ جو ہے نا ایکسپورٹ کر کے بیچ کے, تو اس کے اوپر ہمارا جو ہے ریونیو ہمیں جو ہے فارن ایکسچینج جو ہے نہیں مل سکتا. جو ہے کاٹن کتنی ہم کر سکتے ہیں ایکسپورٹ, ہم جو ہے گارمنٹ میں ہم کتنا کر سکتے ہیں, اتنا بڑا گارمنٹ میں پوری دنیا میں کمپٹیشن ہے. ہماری اپنی جو اور چیزیں ہیں, آئی ٹی کا وہ انسینٹیو لے رہے ہیں, بار بار کہہ رہے ہیں کہ آئی ٹی کے اوپر, ہاں آئی ٹی کے اوپر کام کریں, انڈسٹریز کی جو ہے نا ڈکلیئر کریں. تو میں یہ کہوں گا کہ جو کچھ ایسی انڈسٹریز جو ہے نہیں بنی ہوئی جن کو انڈسٹریز کا درجہ دینا چاہیے تھا, جیسے میرا ایک سٹون انڈسٹری کے ساتھ, ماربل انڈسٹری کے ساتھ تعلق ہے, اس کو بھی جو ہے ایک درجہ نہیں ملا ہوا ہے. کہہ دیتے ہیں انڈسٹری نام لے لیتے, ان کو دیں, ان کو انسینٹیو دیں, ان کو جتنے فوائد ہو سکتے دیں. جب تک کسی ملک میں دیکھیں وہ ایگریکلچر لینڈ ہے ہمارا ملک, لیکن ہم اس کے اوپر رلائی کر رہے ہیں کہ جی ہم اس کے اندر سے کچھ چیزیں نکالیں. یہ ہم اپنی سروائیونگ پوزیشن میں بھی اس کو جو ہے استعمال کر لیں, ہماری جتنی پاپولیشن ہے ماشاءاللہ اس کے مطابق ہم اس کو یوٹیلائز کر لیں, ہمارے لیے ہی بہت ہوگا. لیکن ہم نے اگر ڈیولپمنٹ کرنی ہے, ترقی یافتہ ملکوں کے ساتھ جو ہے ایک صف میں جو ہے چلنا ہے, تو ہمیں ڈونیشن, امداد, یہ چیزیں یہ لوگوں سے, اداروں سے, ان کی طرف اگر کم دیکھنا ہے, دیکھتے تو رہیں گے لیکن کم دیکھنا ہے, تو اس کے لیے جو ہے ہمیں انڈسٹری کو جو ہے بوسٹ اپ کرنا ہے, ان کو جو ہے انسینٹیو دینے ہیں. تو سب سے پہلے جو ہے نا میں تو یہی کہوں گا کہ اور چیزوں کو چھوڑیں, بجلی جو ہے انڈسٹریز والوں کے لیے سستی کر دیں. سر انہوں نے کہا کہ 5 روپے بجلی کم کر دی, 10 روپے پیٹرول کم کر دیا, اور وہ بھی بجٹ تک. تو بجٹ کے بعد کیا ہوگا؟ خوبصورت بات یہ میرے منہ میں تھی کہ میں آپ سے یہ ذکر کرتا چلوں. تو یہ بتاؤں, یہی تو جو ہے ہمارا ہم یہ سمجھ لیں کہ ہماری کم ظرفی ہے, ہماری ستم ظریفی ہے, چاہے وہ گورنمنٹ کی طرف سے ہو چاہے اداروں کی طرف سے ہو, کہ یہ ہم کہہ تو دیتے ہیں, ساتھ ہی ہم جو ہے نا اس کو کلیئر نہیں کر پا رہے ہوتے. میں کہہ رہا ہوں کہ جی جو پچھلا جو بجٹ آیا تھا اس وقت بھی میں نے اپریشیٹ کیا تھا کہ بجٹ بہت اچھا تھا, جتنے اس میں جو ہے فوائد جو ہے پبلک کو جو ہے ملنے چاہیے تھے, کاروباری لوگوں کو, صنعت کاروں کو, بہت اچھا تھا اوور آل میں بات کر رہا ہوں. لیکن میں نے اس وقت بولا تھا کہ اگر اس کے ساتھ جو ہے نا اس کے آفٹر شاک جو ہے نا, جس کو ہم کہہ دیتے ہیں کہ جی منی بجٹ نہ آئے یا کوئی اور مہنگائی کے جو ہے نا کچھ اور سورس استعمال کر کے, تو وہ آتے رہے ٹل ہم اسی میں پس رہے ہیں اور کر رہے ہیں. یہ غلط ہے, یہ غلط ہے. بجٹ آیا تو پھر اس کا پورا 1 سال کا اس کا انسینٹیو لوگوں دیں, بانٹیں, تاکہ یہ نہیں ہے کہ ساتھ ساتھ جو ہے نا کچھ اور چیزیں ایک مہینے بعد, ایک ہفتے بعد جو ہے نا وہ کر کے اس کو مہنگا کرتے رہے اور بتائیں. اچھا خالد صاحب, اوورسیز پاکستانیوں کو بھی انہوں نے کہا ہے کہ آپ بھی آئیں اور یہاں انویسٹمنٹ کریں, صنعتی سیکٹر میں آپ آئیں, اور انہیں 5 سال تک جو ہے وہ ٹیکس چھوٹ انہوں نے دی, ایس ایم ایز کو انہوں نے 3 سال کی چھوٹ دے دی. تو یہ بھی ایک خوشائن بات ہے. آپ سمجھتے ہیں کہ اگر بجلی, پیٹرول یہ اس میں کمی رہے گی تو یہ صنعتی سیکٹر جو ہے وہ بوسٹ اپ کرے گا, آئدر دن تو حالات پھر اسی طرف ہی چلے جائیں گے نا؟ آپ نے ابھی بات کی ہے, ٹھیک ہے, اوورسیز پاکستانیوں کو ہر گورنمنٹ کہتی رہی ہے, اور یہ کہ ٹھیک ہے انہوں نے بھی بولا ہے کہ یہ کر رہے ہیں, اوکے. میں پھر کہہ رہا ہوں باتیں بڑی اچھی ہیں, عملی طور کے اوپر جو ہے نا ہم لوگ اس کے اوپر بہت زیادہ پیچھے ہیں. اس کا سب سے بڑا جو ایلیمنٹس ہے وہ فگر جو ہے وہ ہے سیکیورٹی. اوورسیز جو ہے پاکستانی, ان کو اپنا ملک ہے, وہ یہاں پہ جو ہے انسیکیور ہے,
उनकी जो चीज़ें, जो पैसा, जो इन्वेस्टमेंट करना चाह रहे हैं उसके ऊपर उनको जो है कोई इतना ज़्यादा कॉन्फिडेंट नहीं है। वो लोग चाह रहे होते हैं, वो इससे डर के जो है कुछ ना कुछ कर रहे होते हैं, क्योंकि उनके कुछ ना कुछ जो फैमिलीज़ के लोग हैं यहाँ पे उनको लिए उनको पैसे भेजने। अभी तक तो हमारा जो मुल्क है, हमारे पास जितनी भी चीज़ें, हम सॉरी गवर्नमेंट के लिए ये चीज़ें जो है बुरी लगती हैं, लेकिन ये जितना भी हम कह रहे थे कि हमारे फॉरेन रिजर्व जो है इतने थे, अब इतने बढ़ गए, वो सिर्फ और सिर्फ वही रेमिटेंस है जो अपने घर वालों के लिए, जो बाहर के लोग हैं अपनी तनख्वाहें वगैरह से भेजते रहते। अगर इन्वेस्टमेंट पर्पस के लिए जो है कोई भेजना हो तो तब तो हम बात माने। उसके लिए पूरी दुनिया को, ये नहीं कि ओवरसीज पाकिस्तानियों को, पूरी दुनिया के लोगों को टारगेट करें, उनको सिक्योरिटी दे, उनको प्लान दे, उनको मेक श्योर करे। ये हमारे जो तीनों इदारे हैं, मैं नाम लेकर तो नहीं बोलूँगा, लेकिन हमारे जो तीनों इदारे हैं जो है वो अपने तौर पे जो है लोगों को डिक्लेयर करें। ये जो जितनी भी हमारे तीनों इदारे में, गवर्नमेंट का भी है, एस्टेब्लिशमेंट का भी है, जो है सिविल का भी है, ये सारे जो है ना, ये सब इनको इंश्योर करवाएं, इवन के जुडिशरी से भी आए कि ये इंश्योर आपको कोई FBR से भी मिले। अच्छा सर, अगर फर्ज करें ये इंश्योरिटी नहीं होती तो आप समझते हैं कि ओवरसीज पाकिस्तानी यहाँ इन्वेस्ट करने को तैयार नहीं होंगे या हो जाएंगे तब भी? नहीं, बड़ा मुश्किल होगा। ये मैं कह रहा हूँ, मैं इस 35 साल हो गए मुझे कारोबारी लोगों के साथ कारोबारी सियासत जो है करते हुए, ट्रेडरों के साथ, चैम्बर्स के साथ, और मेरा एक ताल्लुक है यूरोपियन कम्युनिटी के साथ, उनके साथ, इटली के साथ भी। तो ये सालों से मैं देख रहा हूँ। मैं खुद भी बड़ी दफ़ा मैंने कोशिश की है कि बाहर के इन्वेस्टर जो है वो लेके आऊँ, ये करूँ, लेकिन जो है वो यस तो कर देते हैं, आके जो हालात देखते हैं फिर वो स्टेप बैक हो जाते हैं। तो इनको वो एक जो है एतमाद वाला लेवल जो है वो मुहैया करना, जब तक ये गवर्नमेंट नहीं करेगी और एक हुज लेवल के ऊपर ये जो है एक डिक्लेरेशन नहीं इनका चलेगा। मैंने पहले बोला कि ये जो इदारे जो है टैक्सेशन के डिपार्टमेंट जो है ये भी कहे कि जी हम ये जो गवर्नमेंट है इन्होंने ये जो मराद दिए हैं इन्वेस्टरों के लिए, चाहे वो ओवरसीज पाकिस्तानियों के लिए, चाहे जो है दूसरे गैर मुल्कियों के लिए, तो ये हम इसको ऑन करेंगे और ये वाकई जो है इसको जो है जुडिशरी से, सुप्रीम कोर्ट से भी अथेंटिक करवाएं। जैसे हम कह रहे थे बजट तो आ गया, चलें जी बजट की जो है ना काबीना से तो अप्रूव हो गया, सेनेट से भी अप्रूव हो गया, जरा सुप्रीम कोर्ट से भी करवा लें। अच्छा आदम साहब, आप समझते हैं कि अदम एतमाद है ओवरसीज पाकिस्तानियों को भी अभी वज़ीर आज़म पाकिस्तान के ऊपर, और जब तक वो उनको एतमाद में नहीं लेंगे तो वो यहाँ अपनी इन्वेस्टमेंट नहीं करेंगे, तो फिर ये जो इन्होंने एमनेस्टी स्कीम का ऐलान किया है ये धरी की धरी रह जाएगी? नहीं, एमनेस्टी से फ़ायदा ज़रूर उठाएंगे वो। तो क्या लगता है, ताजर बिरादरी उठाएगी या कोई माफिया? नहीं, ये नहीं बात, ये बात है इंडस्ट्रीज के लिए। उन्होंने ताजरों के लिए नहीं दिया, ट्रेडरों के लिए ये जो है एमनेस्टी नहीं आई, ये सिर्फ इंडस्ट्रीज के लिए आई है। तो वो कौन से होंगे, कितनी मिकदार होगी, थोड़े अरसे में जो है ना आपको जो है 1-2 हफ्ते के बाद इसके रिजल्ट आने शुरू हो जाएंगे, आपको पता चल जाएगा। तो मैं इसके ऊपर यकीन नहीं करता हूँ कि ये बड़ी जल्दी से एक बूस्ट जो है ना इंसेंटिव है, ये इतना बड़ा इंसेंटिव नहीं है, ये जीरा ही है उनके मुंह में। अभी मैंने बोला कि जितना हमारे पास प्रॉब्लम आ चुकी है हमारी मुआशी जो है ग्राउंड में, उसके लिए अभी ये कुछ नहीं है। अच्छा खादिम साहब, वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने ये भी साथ साथ ऐलान किया है कि जो 18-19 में सन 2018-19 में मुस्तफ़ीद हो चुके हैं एमनेस्टी स्कीम से, वो अब दोबारा इसका पार्ट एंड पार्शल नहीं होंगे। तो सर फिर अगर वो नया कारोबार शुरू करना चाहते हो, वो बीमार सनत को अपने पाँव पे खड़ा करने की कोशिश करना चाहते हो, तो फिर उनके लिए क्या है? आप समझते हैं कि ये जो है ना उनके साथ इम्तियाजी सलूक हो? नहीं, इम्तियाजी सलूक नहीं, वो बात ठीक है उनकी। देखें, एक जो है ना कुछ चंद साल पहले वो ले चुके हैं, उन्होंने ये वाजे किया है, यहाँ पे मैं उनके साथ हूँ। गवर्नमेंट की जो बात है प्राइम मिनिस्टर की, कि वो लोग जो इससे जो है इस्तिफादा कर चुके हैं या जो डिफ़ाल्टर हैं बैंक के, तो वो भी जो है ये कहें नहीं, नई सनत के लिए जो है ना वो अगर नई इन्वेस्टमेंट करना चाह रहे हैं या कोई नई सनत जो है इंडस्ट्री जो है वो लगाना चाह रहे हैं, उसमें उनको आना चाहिए, उसमें नहीं, उनमें ना रोकें। लेकिन ये कि अगर उनकी जो है ना कोई ऐसी कोई डिफ़ाल्टर पोजीशन थी, उसको जो है वो रीस्टैब्लिश करना चाह रहे हैं, उसके साथ ना सपोर्ट करें। 5 करोड़ तक की उन्होंने लिमिट दी है, तो अगर इन्वेस्टमेंट इसके ऊपर जाती है तो फिर भी आप समझते हैं कि ये एमनेस्टी स्कीम को बढ़ाएंगे?
ہونی چاہیے. یہ جو ہے نا یہ فگر ابھی جو 5 کروڑ کا ہے یہ فگر بہت کم ہے, اس کو آگے چلنا چاہیے کیونکہ لوگوں کا اب یہ اتنی پوزیشن جو ہے ہماری اپنی ویلیو کرنسی کی وہ نیچے جا چکی ہے. تو اب یہ کوئی ایسے سیٹ اپ نہیں ہے کہ 5 کروڑ کے ساتھ ایک بڑا سیٹ اپ رکھ سکتا ہے. ایس ایم ای کے ساتھ جو ہے ہم بار کرنے کی کوشش کرتے ہیں. ایس ایم ای میں ہم لوگ ابھی تک انسکے ہو رہے ہیں, اس لیے انسکے ہو رہے ہیں کہ جو ہے وہ جن لوگوں کو ہم لے کے آنا چاہ رہے ہوتے ہیں, وہ پہلی تو بات یہ ہے کہ ایسی اسکیمیں ایسی چیزیں لانے کے لیے جن لوگوں کو آپ انسینٹیو دینا چاہ رہے ہیں ان کے لیے کوئی ادارے کوئی ٹریننگ انسٹیٹیوٹ بنائیں. بنے ہوئے ہیں ٹیفٹا کے نام سے, یہ وہ کسی اور پرپز کے لیے. میں کہہ رہا ہوں انویسٹروں کو بھی جو ہے نا ایجوکیٹ کرے کہ بھئی یہ چیزیں یہ انڈسٹریز میں آئیں, تو اس کے لیے جو لوگ سکلڈ ہیں, جو اس کی چیزوں کو تھوڑا بہت کمانڈ رکھتے ہیں, پوزیشن رکھتے ہیں, وہ ان کو سمجھنے والے ان کو پھر دے, نہ کہ کسی ایسے ویسے کو جو بھی آ رہا ہے تو ان کو کہہ دیا اچھا بھی آپ بھی آ رہے ہیں, آپ یہ ڈکلیئر کریں اور آپ جو ہے یہ بھی آ کے لے لیں, یہ کام کر لیں. تھوڑا بہت پھر انڈسٹری کو ایجوکیٹڈ سسٹم کے مطابق اب بہت ہو گیا. دنیا جو ہے نا اگر کوئی کام کر رہی ہے, دیکھیں ہم مثالیں دینے کو بے شمار پڑی ہوئی ہیں. ہمارے دائیں بائیں جو بعد میں لوگ جنہوں نے جو ملکوں نے آزادی حاصل کی, آج وہ ایک ڈیولپ کنٹریز میں جو ہے شمار کیے جا رہے ہیں نا. یہ کیا ہے, یہ کن چیزوں کا جو ہے یہ ایسا جو ہے ہمیں خدش نظر آ رہا ہے یہ ماحول, اس لیے کہ ہمارے پاس ایجوکیشن نہیں. میں ایجوکیشن کا وہ نہیں بات کر رہا ہوں کہ کسی کے پاس ڈگری ہیں کام میں کو جو ہے نا ڈپلوماز, میں بات کرتا ہوں اویئرنیس کی. وہ اسکلڈ پوزیشن, وہ ایجوکیشن لیول جو کہ ان کا ہونا چاہیے, جس کا ایک تھوڑا بہت ایک معیار کے لیے بھی خادم صاحب انہوں نے انٹرنشپ کے لیے جو ہے اسٹوڈنٹس کو انہوں نے کہا کہ آپ کو جو ہے وہ مراد دی جائیں گی, اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے کسانوں کو بھی جو ہے بلا سود جو ہے وہ قرضے فراہم کرنے کی بھی یقین دہانی کروائی ہے. یہ بڑی خوشائند باتیں ہیں. آپ سمجھتے ہیں کہ واقعی اب ہمارا ملک جو ہے وہ ایکسپورٹر کنٹری کہلائے گا, ہم ایکسپورٹ میں بہت آگے تک نکل جائیں گے؟ نہیں, یہ غلط ہے. ہاں, یہ جو انسینٹیو دیے جا رہے ہیں, یہ کیے جا رہے ہیں, اللہ کرے کہ یہ اس کا ایک تسلسل جو ہے وہ بنا رہے, یہ چلتا رہے. ہر سال میں 2 مرتبہ یہ اناؤنسمنٹ ہوتی رہے کہ ہم اپنے جو ہے اسٹوڈنٹس کو, ان کو انٹرنشپ کے لیے, ان کو اسکالرشپ کے لیے, کوئی ان کی جو ہے پوزیشن, کوئی ان کی چیزیں جو ہے نا کچھ زیادہ جو ہے بڑھا رہے ہیں تاکہ انکریج جو ہے کیا جائے, نہ کہ ڈسکریج کیا جائے. اور یہ چیزیں جو ہے اسٹوڈنٹ باہر جانے کے بجائے یہاں پہ جو ہے ٹریننگ لے, اپنے آپ کو جو ہے وہ بہتر ثابت کریں اور ہمارے ملک کے لیے بہتر. اب یہ کسانوں کے لیے پیکج جو دیے جا رہے ہیں, یہ تو بار دینے چاہیے. میں بول رہا ہوں یہ کچھ نہیں ہے, ابھی یہ شروعات ہیں. اور یہ ابھی جو شروعات ہے, جو میرے پاس جو معلومات ہے, جو میں انالیسز اپنے جائزے جو بنا کے میں نے رکھے ہوئے, یہ اٹ سیمز یہ ایسے نظر آ رہا ہے کہ یہ جو ہے یہ ایک جو ہے سیاسی جو ہے سلسلہ چلا ہوا ہے. اچھا سر, یہ بھی الیکشن قریب ہے دنیا بھر میں. یہ ایک جو ہے پیٹرن ہے, جو ہے سب یہ بندایا ایک جو ہے نا پیکج چلا ہوا ہوتا ہے کہ 1.5 سال پہلے جو ہے الیکشن جب آ رہے ہوتے ہیں تو ہر جمہوری حکومت جہاں پہ الیکشن جو ہے ہونے ہوتے ہیں تو وہاں پہ 1.5 سال پہلے لوگوں کو پیکج دینے, ان کو جو ہے گورنمنٹ جو ہوتی ہے وہ اس طرح اپوزیشن جو ہے وہ الٹ بات کرے گی, اور گورنمنٹ جو ہے ان کو ریلیف پیکج بنا کے دے رہی ہوتی ہے کہ اب یہ کنسٹرکشن کے, ڈیولپمنٹ کے, اب روڈ سڑکیں بن رہی ہیں, اب اسکولوں کو دیے جا رہے ہیں. صاحب آپ سمجھتے ہیں کہ آج سے 4 سال پہلے انہیں یہ اعلان کرنا چاہیے تھا, مطلب دیر آئے درست ہی آگے؟ دیر آئے درست آئے, میں پھر کہوں گا کہ یہ میرے اپنے جائزے میں یہ چیزیں میں ہضم نہیں کر پا رہا ہوں کہ یہ جو ہے نا یہ سیاسی جو ہے نا ایک سٹانس نظر آ رہا ہے کہ اسی کا ایک تسلسل ہے, اسی طرح کی یہ بات ہے. اگر اس میں سیریسنس ہے, اس میں کوئی باتیں ہیں تو ٹھیک ہے, 6 مہینے بعد جو ہے مزید اور انسینٹیو جو ہے دے تاکہ ہم بھی گورنمنٹ کو اپریشیٹ کھلے دل سے کریں. یعنی ہم پبلک جو ہے, عوام جو ہے, تاکہ ہر 6 مہینے. اب آپ کہہ دیا, اب آپ دیکھیں ایک طرف جو ہے آپ دے رہے ہیں انسینٹیو, اور آپ کہہ رہے ہیں کہ بجلی کی بات آپ نے کی کہ جی یہ پیکج ہے, یہ پٹرول ہے. اب ساتھ ہی ہم جو ہے نا ایک ریسٹرکشن لگا رہے ہیں کہ جی 2 مہینے کے لیے کہ جی یہ بجٹ آئے گا تب تک ہم نہیں بڑھائیں گے. اس سے پہلے جو کیا نام ہے تقریباً 6%
ہم لوگ تو جو ہے بجلی تو بڑھا چکے تھے، ہمیں جو ہے وہ تو اس کو شامل کر کے پھر یہ بھی بجلی کا یہ ایک ٹائٹل ضرور چل رہا ہوتا ہے، یہ ٹیکنیکلی جو ہے نا یہ باتیں، یہ ٹیکنیکلٹیز میں جو ہے رہتے ہوئے ہم لوگ کتنا آئی ڈونٹ نو کہ ہم کتنا پس چکے ہیں یا کیسے لوگوں کے ساتھ جو ہے کام کر چکے ہیں. ہمارے پاس جو ہے نا یہ بات ابھی سمجھ لینی چاہیے کہ یہ جو انسینٹیو جو دیا گیا ہے کہ جی یہ آئی مین بجلی 5 روپے کم کی جا رہی، وہ کس کے اوپر ہے ذرا دیکھ لیں. 700 یونٹ والا جو بندہ ہوگا تو وہ 700 یونٹ والا کون ہوگا، اس کی مقدار کتنی ہے، پرسنٹیج کتنی ہے، ان کے انسینٹیو دیکھ لیں. وہ تو آلریڈی جب بیچارہ جو ایک ٹیوب ایک بلب جو ہے گرمی میں ایک پنکھا لگا کے جو ہے چلا رہا ہوگا. تو انڈسٹریلسٹ کو اس سے فائدہ ہوگا سر؟ آپ سمجھتے ہیں کہ چلیں 2 ماہ کے لیے صحیح انڈسٹریلسٹ اس سے مستفید ہوں گے؟ دیکھیں میں پھر کہہ رہا ہوں یہ زیرہ ہے، اگر اس کو کچھ بھی مل جائے گا، چلو کچھ نہ کچھ تو ہم آکسیجن دے رہے ہیں نا، لیکن اس کا تسلسل بنا رہنا چاہیے. 6 مہینے بعد جو ہے نا اس کو ریوائز کر کے مزید جو ہے اس کو پیکج جو ہے اس کو انہینس کرنا چاہیے، آگے لے کے جانا چاہیے. اچھا سر، آپ ہی کی طرح بہت سے لوگ یہ پیشن گوئیاں کر رہے ہیں کہ یہ ایک انتخابی مہم لگ رہی ہے. آپ سمجھتے ہیں سر کہ گزشتہ جو 2-3 سال ان کے گزرے ہیں اس میں انہیں سی پیک پہ بھی کام کرنا چاہیے تھا زیادہ، وہاں سست روی کا شکار رہے ہیں، تو آپ سمجھتے ہیں کہ اب جو ہے وہ سی پیک کو بھی تھوڑا سا اس میں پیش رفت ہوگی یا نہیں ہوگی؟ کیونکہ معیشت ہماری مضبوط تبھی ہونی تھی اگر سی پیک کو ہم دیکھتے. دیکھیں سی پیک کی ابھی آپ نے بات کی اور انہی دنوں میں بات کی ہے، تو میں نہیں سمجھتا ہوں کہ سی پیک کے اوپر ابھی اتنی جلدی کوئی کام یہ گورنمنٹ کر پائے گی. وہ بڑا ایک جو ہے ماشاءاللہ وہ بہت بڑا پروجیکٹ ہے اور وہ واقعی جو ہے گیم چینجر ہے پاکستان کے لیے جو کہا جا رہا ہے. تو اس کے اوپر یہ نہیں، کیونکہ ابھی جو کرائسس جو بن چکے ہیں، ہمیں اب ان کرائسس کو یہ جو ابھی جو ہم دیکھ رہے ہیں کہ جی اب ایک اور جو ہے ورلڈ وار جو ہے تیار ہو رہی ہے یوکرائن کی اور روس، جو ابھی یہ سلسلہ جو آیا ہوا، یہ اس کی جو ہسٹری ہے کیا، اس کے پیچھے سیٹ اپ ہے کیا، ان کو دیکھنے کے لیے، ان کو سمجھنے کے لیے آپ کو جو ہے ابھی وہ ہم اس طرف توجہ نہیں کر سکتے سی پیک کے اوپر، کیونکہ اصل تنازع ہمارا جو ہے اگر جغرافیائی طور پہ بھی دیکھا جائے اور اکنامیکلی بھی دیکھا جائے تو وہ تنازع جو پاکستان جو پس رہا ہے، جو بھی جن ملکوں کے درمیان جو ہے یورپ اور امریکہ ایک طرف ہے اور روس اور چائنا جو ہے ایک طرف ہے، اور ہم لوگ جو ہے جو سینٹرل ایشین لوگ ہیں، ہم لوگ جو ہے اس میں بیٹھے میں، یہ ایک جو ہے ہب جو ہمارے پاس آیا ہوا ہے، اس کا ایک بہت بڑا تنازع ہے اور بہت بڑا جو ہے مسئلہ ہے، جو کہ میں سمجھتا ہوں انہوں نے اس کے اوپر کوئی کام نہیں کیا. I'm sorry، یہ اس کا سیکنڈ پروجیکٹ بھی آ گیا ہے، اس کے اوپر کام نہیں کیا، یہ بالکل سست روی سے آ گیا ہے. خطرہ تھا کہ یہ کہیں جو ہے وڈرا نہ کر دے. دیکھیں چائنا نے پیچھے ایک کام تو سٹیپ لیا تھا، ایک بہت بڑا بولڈ سٹیپ تھا، اور وہ وارننگ تھی ایک طرح کی پاکستان گورنمنٹ کو کہ جو ہے نا جو ایران کو جو انہوں نے پیکج دیا اور ڈکلیئر کروایا کہ اگر دائیں بائیں کے معاملات، یہ ایک بہت بڑی انٹرنیشنلی جو ہے نا ایک ان کی اپنی موومنٹ کا ایک سیاسی جو ہے پہلو ہے اور جغرافیائی بھی پہلو ہے جس کی ضرورت ہے، اور ہمارے پاس قدرت کی نعمتوں میں سے ایک نعمت یہ میسر ہے. ہمیں سب سے پہلے سب کا بول کے تو یہ کام کر لینا چاہیے تھا، لیکن ہم نکل گئے کسی اور کاموں میں، اپنی گورنمنٹ اپنے آپ کو بچانے، اپنے طریقے بچانے کے لیے، بتانے کے لیے، کیونکہ ہمارے پاس جو ہے نا ابھی ایسے وہ لوگ تھے نہیں جو کہ ہمارے پلانر ہوں اور ان کے اوپر کام کروانے والے. گورنمنٹ کے پلان بڑے اچھے ہوتے ہیں لیکن امپلیمنٹیشن جو ہے نا وہ نہیں ہوتی. یہ ان کو پتہ ہے گورنمنٹ کو کہ یہ امپلیمنٹیشن اس کے اوپر عمل کون نہیں کروا رہا اور کیسے نہیں ہو رہا، یہ اس طرف توجہ جو ہے ان کو دینی چاہیے تھی. تو ابھی وہ والے معاملات دیکھیں، سی پیک کے اوپر جو ہے میں سمجھتا ہوں اس کو بہت کام کرنا ہے، لیکن جو ابھی عالمی رجحان جو بنا ہوا ہے جنگ کا، اس کا جو ہے ذرا میں سمجھتا ہوں ابھی کچھ مہینے لگیں گے، ابھی اس کے اوپر کوئی کام نہیں ہوگا. بہت شکریہ خادم حسین صاحب آپ کا. تمام بزنس کمیونٹی کا یہی کہنا ہے کہ بے شک اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ یہ صنعت کاروں کے لیے ایک اچھا ریلیف پیکیج ہے. ایمسٹی اسکیم کا ہونا جو ہے وہ بہت اچھا ہے، خوش آئند ہے. گو کہ اس کو تھوڑا سا پہلے آ جانا چاہیے تھا، لیکن دیر آئے درست آئے. اور ساتھ ساتھ ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ یہ اپنی آئندہ کی حکومت کے لیے بھی جو ہے وہ انتخابی مہم کی طرح کا ایک کام کر رہے ہیں. اور بھی ہم
ہم اس طرح کے جو ہیں اپنے تاجر برادری سے اور بزنس کمیونٹی سے رائے لیتے رہیں گے. اگلے پروگرام تک کے لیے کشور لودھی کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.